वो यहाँ पर रैपर डालते हैं, प्लास्टिक डालते हैं, बोतल डालते हैं, गंद डालते हैं, तो ये बुरी बात नहीं है? बुरी बात है, ये बहुत बुरी बात है। हमारे खैबर पख्तूनख्वा में अल्लाह ताला ने हमें बहुत सी नेमतों से नवाजा है, लेकिन हुकूमत की तरफ से ये है कि अगर रोड बन जाए तो ये 2 घंटे का रास्ता है हम 5 घंटे में तय करते हैं। तो आप बहुत हंस रहे हैं, थोड़ा सा मुझे बताए ना। कैसा लगा आपको? तो आपको क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा? ये जगह तो बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा रास्ता खराब है। थोड़ा रास्ता खराब है, थोड़ा ज्यादा नहीं, थोड़ा बेहतरीन बात आपने की, यकीन माने। जगहों पे चढ़ना नहीं चाहिए, इसमें जान को भी खतरा है, हाँ। कुछ हो गया तो वो सैर तफरीह का इलाका है। फिर ये मुझे टोपी पहनाना चाहते ये हैं, गिफ्ट में तो देता है। ये मैं इसको उतार देता हूँ और अभी मैं ये टोपी जो है ना इनके तरफ से मेरे लिए तोहफा है। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच, मैं मशकूर हूँ। और मुझे दीर और स्वात ये सब हम एक जैसे लोग हैं, हमारी सकाफत हमारी रिवायात सब एक जैसे हैं। हम नाज़रीन ऐसा है कि सोशल मीडिया ने मेरा ख्याल है कि हमारे नौजवानों में भी ये शौक़ पैदा किया कि वो पहाड़ों की तरफ जाते हैं और ख़ूबसूरत मीडोज़ और इस तरह नेचुरल ब्यूटी की तरफ जो है ना वो जा रहे हैं। यहाँ हमारे साथ कुछ बच्चे आए हैं, इनसे जानते हैं कि ये लोग कहाँ से आए हैं, क्यों आए हैं, किस लिए आए हैं और यहाँ क्या कर रहे हैं। नाम क्या है आपका और कहाँ से आप लोग आए हैं? मेरा नाम तलाल है और हम दीर से आए हैं। अच्छा, हाँ। ये आपके दोस्त है, सारे ग्रुप है? हाँ, ग्रुप है। अच्छा, तो रिश्तेदार हो या दोस्त? कजन है हम सारे कजन है। कजन है। अच्छा, कजन है। चलो अल्लाह आपकी सफर को खैरियत से गुजारे। हाँ। ये बताइए आपको कैसा लगा ये इलाका? हमें बहुत अच्छा लगा, ये बहुत खूबसूरत इलाका है और ये रास्ता थोड़ा कठिन है, मगर जब यहाँ पहुँचोगे तो वो कठिन दूर हो जाएगा आपका। ठीक। जब यहाँ ये खूबसूरत इलाके देखोगे तो आपका दिल बाग हो जाएगा। बाग हो जाएगा। अच्छा। ऐसे इलाके बहुत कम है पाकिस्तान में। हाँ। हमारे खैबर पख्तूनख्वा में अल्लाह ताला ने हमें बहुत सी नेमतों से नवाजा है, हाँ। लेकिन हुकूमत की तरफ से ये है कि अगर रोड बन जाए तो ये 2 घंटे का रास्ता है हम 5 घंटे में तय करते हैं। हाँ। तो ये मुश्किल है बहरहाल। अच्छा, ये बताए कि ये जो काकलश मीडोज़ है इसके बारे में आप लोगों ने, आपको कैसे पता चला कि ये इतनी खूबसूरत इलाका मौजूद है? ये बस हमारे कज़न थे, वो आए थे पहले यहाँ, अच्छा, उन्होंने हमें बताया कि ये ऐसा इलाका है चित्राल में, बहुत खूबसूरत है, आप लोग वहाँ विज़िट करो। अच्छा। तो ठीक से सैर व सियाहत के लिए ये बहुत अच्छी जगह है, आप लोग भी आए यहाँ एंजॉय करें और अपनी ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़, मतलब ये बेहतरीन मौक़ा है। हाँ। अच्छा, ये बताइए क्या आप पढ़ते हैं? हाँ, मैं पढ़ता हूँ। कहाँ से? मैं गाँव में पढ़ता हूँ 12वीं जमात में। अच्छा, हाँ। क्या इरादा है आगे? बस आगे नर्सिंग करनी है। अच्छा, मेल नर्सिंग। हाँ। अच्छा, तो ये आपके सारे कज़न हैं हाँ। और एक गाड़ी में आप लोग आए हैं? हाँ, एक गाड़ी में आए। अच्छा, तो आप बहुत हंस रहे हैं, थोड़ा सा मुझे बताए ना। कैसा लगा आपको? ठीक लगा, बहुत अच्छा। बहुत अच्छा लगा। ठीक ठीक ठीक। अगर माइंड नहीं करते तो सबसे बात कर लूँ? बात करो। हाँ, तो आपको कैसा लगा? नाम क्या है आपका? मेरा नाम अमीमुल्लाह है। अच्छा, दिर से अपर दिल से, लोअर दिल से, लोअर दिल से। कहाँ से? लोअर दिल खाल से। हाल से, जहाँ के माल्टे मशहूर है। टोपी वगैरह। सैयद अमजद अली शाह को जानते हो? वो जो रिपोर्टर है एक्सप्रेस के। हाँ, जानते जानते हैं। चलो, तो आपको यहाँ पर क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा? बस रोड थोड़ा ख़राब है और सब चीज़ें ठीक है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। आपका नाम क्या है? और मेरा नाम सोबान सैद है। अच्छा, तो आपको क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा? ये जगह तो बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा रास्ता खराब है। थोड़ा रास्ता हाँ, खराब थोड़ा है, ज्यादा नहीं, थोड़ा खराब है। थोड़ा थोड़ा जगह ठीक है, थोड़ा जगह खराब है, ऐसा रास्ता। ठीक है। मुझे असल में हमारे नौजवानों को मैंने एक पैगाम देना है, और वो पैगाम मैं इसलिए देना चाहता हूँ क्योंकि ये हमारे कल के मुस्तकबिल है। इन्होंने भाग दौड़ संभालनी है कारोबार की, चाहे वो जिस तरह भी हो। लेकिन एक बात आपको बुरा नहीं लगता कि आप हमारे लोग जब आते हैं तो वो यहाँ पर रैपर डालते हैं, प्लास्टिक डालते हैं, बोतल डालते हैं, गंद डालते हैं, तो ये बुरी बात नहीं है? बुरी बात है, ये बहुत बुरी बात है। बहुत खूबसूरत जगह है, बहुत अच्छा, साफ सुथरा रखना चाहिए। साफ सुथरा रहना चाहिए। ठीक ठीक। ये देखो, मतलब मोटरसाइकिलों पर दौड़ते हैं हर जगह पर, ये भी नहीं होना चाहिए। एक मखसूस मेरा ख्याल है रोड होना चाहिए। बेटा, आपका नाम क्या है और आप क्या कहेंगे? मेरा नाम मरवान सेब है। अच्छा। मैं दीर खाल से हूँ। अच्छा, तो आप ये बताएं कि
آپ کو کیا اچھا لگا, کیا برا لگا؟ بس جگہ تو بہت اچھا لگا ہمیں, اور برا کچھ نہیں لگا؟ برا تو صرف روڈ. روڈ کے حوالے سے سب بتاتے ہیں, آپ بتائیں. میرا نام جیز زادہ ہے اچھا, اور خاک سے یہ دل کی جو ٹوپی ہے نا, یہ دنیا میں اس کا ایک نام ہے, دل کی ٹوپی اور دیر کی ٹوپی اور دل کی چاقو. تو یہ سب بہترین ہے. تھوڑی دیر کے لیے میں بھی اس کو اس طرح کر لیتا ہوں. ہاں, تو یہ ہمارے پاس ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے بیٹا, آپ بتائیں آپ کیا کہیں گے؟ میں تو بس یہ روڈ. نام بتائیں اپنا پہلے. ہمارا نام ثاقب سید ہے. ثاقب سید. اچھا, صحیح صحیح صحیح. اچھا یہ بتائیں بیٹا, آپ کیا کہیں گے, سیاحوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ انجوائے کر رہا ہے, بالکل ٹھیک. اچھا یہ بتائیں کہ روڈ تو خراب ہے, نوجوان نسل یہاں پر ریپر ڈالتے ہیں, ہمارے لوگ جو آتے ہیں سیاحوں کو, تو ہم نے بار بار یہ پیغام دیا کہ یہاں پر پلاسٹک وغیرہ نہ ڈالیں, لیکن اور کیا کرنا چاہیے آپ کے خیال میں؟ یا بس صفائی کا خیال رکھنا چاہیے, اور جتنے بھی یہ موٹر سائیکل رائڈنگ والے ہیں, یس بہترین بات آپ نے کی, یقین مانے. جگہوں پہ چڑھنا نہیں چاہیے, اس میں جان کو بھی خطرہ ہے. کچھ ہو گیا تو وہ سیر و تفریح کا علاقہ ہے, پھر اور مشکل ہو جائے گا. بہترین بات آپ نے کی. میں نے یہی باتیں ان بچوں سے نکلوانی تھی کہ یہ آپ کو مطلب یہ کس طرح سوچتے ہیں, تو بہترین سوچ ہے. بیٹا آپ سے بات کی کہ نہیں کی؟ کیا ہے؟ اچھا, اس سے بات کی ہے, ٹھیک ہے. تو سب کو یہ پیغام ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا صفائی کا خیال رکھیں, احتیاط کریں, اور آپ جو ہے نا یہ مجھے ٹوپی پہنانا چاہتے ہیں, تو یہ میں اس کو اتار دیتا ہوں, اور ابھی میں یہ ٹوپی جو ہے نا ان کے طرف سے میرے لیے تحفہ ہے. بہت شکریہ جی, تھینک یو سو مچ, میں مشکور ہوں. اور مجھے دیر اور سوات یہ سب ہم ایک جیسے لوگ ہیں, ہماری ثقافت ہماری روایات سب ایک جیسے ہیں, ہم مہمان نواز لوگ ہیں. پختون جو ہے نا وہ جتنی بھی ہے وہ جگہ بھی ہے وہ مہمان نواز ہوتے ہیں. تو ہم سب کو پیغام دیتے ہیں کہ آپ ضرور یہاں پر آئے, لیکن احتیاط کے ساتھ آئے, صفائی کا خیال رکھیں, اور اپنے بچوں کا فیملی کا خیال رکھیں اور انجوائے کریں. مجھے دے اجازت, اگلی دفعہ کسی اور ولاگ میں ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد. ہم اس ٹاپ سے آئے, سامنے یہ والا, تو یہ بالکل سینٹر ہے, یہاں سے آپ کہیں بھی جا سکتے ہیں. میں نے سوچا کہ تھوڑا سا ہم بھی گاڑی چلا لیں یہاں پر, کیونکہ سارے لوگ گاڑی چلاتے ہیں, اکیلے اکیلے کہیں ادھر کہیں ادھر, تو ہم بھی یار دل رکھتے ہیں. میں نے سوچا کہ تھوڑا سا ہم بھی گھومیں, گاڑی چلائیں یہاں پر. تو چاہتا ہوں کہ آپ کو تھوڑا سا تنہائی والی جگہ پہ لے جاؤں اور آپ کو دکھا سکوں. یہ جو کاکلش میڈوز ہے, یہ اس وقت مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پاکستان کا سب سے ارلی یعنی گرین ہونے والا میڈوز ہے.
یعنی جانشائی میڈوز، پیری میڈوز، بہت سارے میڈوز ہیں، لیکن وہ بعد میں جو ہے نا مختلف مئی میں، اپریل کے اینڈ میں، یہاں تک کہ جون میں وہ گرین ہو جاتے ہیں. لیکن یہاں گرینری سب سے پہلے جو ہے نا وہ یہاں آتی ہے اور لوگ انجوائے کرتے ہیں. بونی زوم، یہ پہاڑ اور کیا ہی بات ہے. تو میں سوچ رہا تھا کہ آہستہ آہستہ گاڑی چلاؤں اور آپ سے بات بھی کروں. یہ اگر آپ آتے ہیں اسلام آباد سے یا لاہور سے تو پشاور موٹر وے اسلام آباد سے، پھر سوات موٹر وے چک درہ تک، یعنی چک درہ انٹرچینج تک آپ موٹر وے پہ آئیں گے، اور پھر وہاں سے کوئی 5 گھنٹے یا 4 گھنٹے کا راستہ ہے. 5 گھنٹے لگتے ہیں اگر آپ ریگولر آتے ہیں. چلو آپ 6 گھنٹے لگا لو تو 2 گھنٹے اسلام آباد سے موٹر وے پر سفر ہے. پھر موٹر وے سے یعنی چک درہ سے چترال تک کا کوئی 5-6 گھنٹے کا سفر ہے. اور پھر چترال سٹی سے آپ اگر آتے ہیں یہاں تو تقریباً 4-4.5 گھنٹے کا سفر ہے. کلومیٹروں کے حساب سے اگر میں آپ کو بتاؤں تو بہت ہی کم ہے، لیکن چونکہ سڑکیں ٹھیک نہیں ہیں تو اس وجہ سے ٹائم لگتا ہے. باقی تھوڑا سا میڈوز آپ دیکھ لیجئے. یہ ہم اس میں سفر کر رہے ہیں تنہا اور انجوائے کر رہے ہیں. میں نے اپنا ولاگ پورا کیا ہے، لیکن یہ اب میں ایکسٹرا تھوڑا سا کرنا چاہتا ہوں تاکہ مجھے جو میں خود محسوس کروں یہاں کی خوبصورتی، یہاں کی نیچرل بیوٹی کو، یہاں کی جو آب و ہوا ہے، اور مطلب خود فیل کرنا چاہتا ہوں کہ کیا ہے یہاں، لوگ کیوں آتے ہیں، کس لیے آتے ہیں. تو یہی وہ وجہ ہے کہ لوگ آتے ہیں. ساتھ رہے، کہیں دیکھتا ہوں کہیں ٹینٹ لگا لیتے ہیں اور وہاں تھوڑی دیر کے لیے سو جاتے ہیں، پھر شام کو نکلیں گے انشاءاللہ. تو ساتھ رہے.